अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद करता हूँ आप सब दोस्त खैरियत वाफ़ियत से होंगे। दोस्तों, हमेशा की तरह आज भी आपकी खिदमत में हाज़िर हुआ हूँ। आज की वीडियो में हम स्केलीन ट्रायंगल की पैमाइश पर बात करेंगे। इससे क़बल हमने जितनी भी शेप्स पर बात कर चुके हैं उसमें आइसोसेलेस ट्रायंगल, इक्विलैटरल ट्रायंगल और राइट ट्रायंगल की शेप्स भी शामिल थी। तो दोस्तों, यहाँ पे हम स्केलीन ट्रायंगल पर बात करने जा रहे हैं। स्केलीन ट्रायंगल प्रॉपर्टी के लिहाज से दीगर ट्रायंगल से कुछ डिफरेंट है। एन ट्रायंगल्स यानी आइसोसेलेस ट्रायंगल, इक्विलैटरल ट्रायंगल और राइट ट्रायंगल का रकबा मालूम करने के लिए हम एक फार्मूला इस्तेमाल करते हैं जिस पर हम ऑलरेडी बात भी कर चुके हैं। वो है एरिया बराबर है 1/2 बेस इनटू हाइट। इस फार्मूले की मदद से हम आइसोसेलेस ट्रायंगल, इक्विलैटरल ट्रायंगल और राइट ट्रायंगल का रकबा मालूम कर सकते हैं। लेकिन दोस्तों, इस फार्मूले की मदद से हम स्केलीन ट्रायंगल का रकबा मालूम नहीं कर सकते। स्केलीन ट्रायंगल का रकबा हम हेरोन्स फार्मूले की मदद से मालूम करेंगे। हेरोन्स फार्मूला की मदद से हम स्केलीन ट्रायंगल का और बाकी इन सब ट्रायंगल्स का रकबा मालूम कर सकते हैं, जबकि इस फार्मूले की मदद से हम स्केलीन का रकबा नहीं मालूम कर सकते। तो दोस्तों, स्केलीन ट्रायंगल्स की जो प्रॉपर्टी है इसमें दो चीज़ें बहुत अहम है जो कि हमें याद रखनी चाहिए ताकि हमें पता हो कि ये स्केलीन ट्रायंगल है और स्केलीन ट्रायंगल के लिए हम इसका जो अप्रोप्रिएट फार्मूला है हेरोन्स का वो हम अप्लाई करेंगे। तो दोस्तों, इसमें सबसे पहली बात ये है या जो फ़र्क है वो ये है कि इसकी जितनी भी साइड्स है यानी तीनों साइड्स, सभी साइड्स एक दूसरे की बराबर नहीं होती। यानी अगर ये साइड हम मान लेते हैं कि 9 यूनिट या 9 फीट हम इसको लेते हैं, 9 फीट ये लाइन लेंथी है, तो दूसरी लाइन की मेजरमेंट ये फ़र्ज़ करें हमारे पास 10 फीट है, तो तीसरी लाइन की मेजरमेंट या इसकी लेंथ 11 फीट है। यानी तीनों लाइंस एक दूसरे से डिफरेंट है, कोई भी लाइन दूसरी लाइन के बराबर नहीं है। तो इसको स्केलीन ट्रायंगल कहते हैं। और इसकी जो दूसरी डिफरेंस है या दूसरा जो फ़र्क है वो ये है कि इसकी जो तमाम एंगल्स है, तीनों एंगल्स, वो भी आपस में बराबर नहीं होते। यानी कि अगर ये एंगल्स हमारे पास 75 डिग्री का है तो दूसरा ये ज़ाविया हमारे पास 60 डिग्री का है। इसी तरह ये तीसरा ज़ाविया हमारे पास 45 डिग्री का है। तो अगर आप गौर कीजिए तो तीनों एंगल्स एक दूसरे से डिफरेंट है, यानी कोई भी एंगल ज़ाविया दूसरे ज़ाविये का बराबर नहीं है। तो हम समझ जाएंगे कि ये हमारे पास स्केलीन ट्रायंगल है। स्केलीन ट्रायंगल का रकबा मालूम करने के लिए हेरोन्स का फार्मूला इस्तेमाल होता है। हेरोन्स फार्मूला, और ये फार्मूला हमारे पास है एरिया बराबर है स्क्वायर रूट s इनटू s माइनस a इनटू s माइनस b इनटू s माइनस c। तो दोस्तों, यहाँ पे हमारे पास s क्या है और a b c ये क्या है। s ये है सेमी पैरामीटर। पैरामीटर से मुराद किसी भी शेप्स की तमाम साइड्स के सम को हम पैरामीटर कहते हैं। स्क्वायर हो, पॉलीगॉन हो, रेक्टेंगल हो, ट्रायंगल हो, जितनी भी साइड्स हो, सारी साइड्स को प्लस करके यानी ऐड करके जो सम हमारे पास आ जाता है उसको पैरामीटर कहते हैं।
یہاں اس سے مراد سیمی پیرامیٹر ہے، یعنی جو بھی فگر آ جائے اس کو ہم 2 پہ ڈیوائڈ کریں تو ہمارے پاس سیمی پیرامیٹر رہ جاتا ہے۔ تو دوستو یہاں پہ اس شیپ میں اسکیلین ٹرائنگل میں 3 سائڈز ہے، ان تینوں کو آپس میں ہم جمع کر لیتے ہیں تو ہمارے پاس پیرامیٹر بن جاتا ہے۔ تو سب سے پہلے اس کو ہم نام دیتے ہیں، یہ جو سب سے چھوٹی لائن ہے یا سائڈ ہے اس کو ہم نے اے کا نام دیا جو کہ 9 فیٹ لینتھی ہے، دوسری سائڈ کو ہم نے بی کا نام دیا جو کہ اس کی میجرمنٹ 10 فیٹ ہے، اور تیسری سائڈ کو ہم نے سی کا نام دیا اور یہ 11 فیٹ لینتھ پر مشتمل ہے۔ تو دوستو یہاں پہ جو ہمارے پاس ایس ہے سیمی پیرامیٹرز ہے وہ ہوگا ہمارے پاس اے پلس بی پلس سی ڈیوائیڈڈ بائی 2۔ تو ایس برابر ہوگا اے ہمارے پاس ہے 9، بی ہے 10 اور سی ہے 11، تینوں کو ایڈ کر کے ہم 2 پہ ڈیوائیڈ کریں گے تو ہمارے پاس سیمی پیرامیٹر آ جائے گا۔ یہ سبھی کو جمع کر کے 30 آ گیا اور 30 کو ہم نے 2 پہ ڈیوائیڈ کر لیا تو 15 ہمارے پاس سیمی پیرامیٹر آ گیا۔ تو دوستو اب اس 15 کو اور یہ جو ویلیوز ہے اے بی سی کی، یہ یہاں پر فارمولہ میں فٹ کر کے، یعنی اس میں فٹ کر کے اس کو سمپلیفائی کرتے ہیں تو ہمارے پاس رقبہ نکل آ جائے گا۔ تو یہاں پر ایریا برابر ہے اسکوائر روٹ ایس ہمارے پاس ہے 15 اور 15 مائنس 9 انٹو 15 مائنس 10 انٹو 15 مائنس 11۔ سمپلی ویلیوز کو ہم نے فارمولہ میں فٹ کر لیا۔ اس کو مزید جب ہم سمپلیفائی کر لے تو اسکوائر روٹ ہمارے پاس آ جائے گا 15، 6، 15 میں سے 10 5 اور 15 میں سے 11 4۔ اس کو مزید سمپلیفائی کرتے ہیں تو ہمارے پاس یہ یہاں پہ آئے گا 1800 اسکوائر روٹ۔ اس کو مزید سمپلیفائی کر لیا تو ہمارے پاس 42.42 اسکوائر فیٹ اس اسکیلین ٹرائنگل کا رقبہ نکل آیا۔ تو دوستو یہ آسان طریقہ ہے، فارمولہ کو ہم نے اس پہ پریکٹس کرنا ہے اور اس کو زبانی یاد کرنا ہے۔ اس فارمولے کی مدد سے ہم اس طرح اسکیلین ٹرائنگل کا، یعنی جس کی سائڈز برابر نہ ہوں، جس کی اینگلز آپس میں برابر نہ ہوں، اس فارمولے کی مدد سے ہم اس کا رقبہ آسانی کے ساتھ نکال سکتے ہیں۔ اس کا جو ایس ہے سیمی پیرامیٹر، یہ پیرامیٹرز کا ہاف ہوتا ہے اور پیرامیٹرز کسی بھی شیپس کے تمام سائڈز کے سم کو کہتے ہیں۔ تو اسی طرح ہر سائڈ کو ہم نے اے بی سی کا نام دیا اور اس کے مطابق ہم نے ویلیو فارمولے میں فٹ کر لیا اور ہم نے رقبہ نکال دیا۔ تو دوستو اس طریقے سے ہم اسکیلین ٹرائنگل کا رقبہ آسانی کے ساتھ معلوم کر سکتے ہیں۔ آج کے لیے یہ کافی ہے۔ نیکسٹ ویڈیو میں ہم پالیگانز کا ایریا معلوم کرنے کا طریقہ سیکھیں گے۔ اپنے دوست عیسیٰ خان ہمدرد کو اجازت دیجیے۔ اللہ نگہبان۔